صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ ہاں
मालिक को भी प्यारा जाता है, मखनों के बहरे दुआ को बे खुदा हाथों को उठाया करते हैं, जो इश्के नबी के जलबों को सीनों में बसाया करते हैं, अल्लाह की राह नारा बुलंद कीजिए, मोहम्मद अदनान हदी आयनात पेश करने की सआदत हासिल करेंगे। नारा बुलंद कीजिए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी। बवद बुलंद प्रिय सल्लल्लाहु अलैहि सल्लम ने कया हबीब के जुन के जिक्र की महफिल सजाए बैठे हैं, के जुन के जिक्र की महफिल सजाए बैठे हैं, बनाए बैठे हैं वो अपने घर को मदीना, बनाए बैठे हैं। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि कया या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका सुभान अल्लाह अल्लाह निकल पड़िए। मीलाद मनाया कर तनो रंग लग जावण गे, मीलाद मनाया कर तनो रंग लग जावण गे, गीता खीरा खुशीदा
فقط یقین مانی آپ کی سبحان اللہ ہمارے لیے باعث سے فخر ہوتی ہے, تو پھر سبحان اللہ میں کم از کم کنجوسی نہ ہو, رب کا ذکر بلند کرنا ہے تو پھر شرم کیسی, میں پھر یوں کہنا بہتر سمجھوں کہ رب کا ذکر بلند کرانا پھر تلے کرنے پہنے نہیں, انتقال نہیں بڑھے گی, مل کے بولو سبحان اللہ. اور فقط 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 دو ہی دانوں پر یہ تسبیح یہ محبت ہے, جو آ جائے تیسرا دانا تو تسبیح ٹوٹ جاتی ہے. بولیے سبحان اللہ. فقط دو ہی دانوں پر یہ تسبیح یہ محبت ہے, جو آ جائے تیسرا دانا تو تسبیح ٹوٹ جاتی ہے. مقرر وقت ہوتا ہے محبت کی نمازوں کا, عطا جن کی نکل جائے قضا بھی چھوٹ جاتی ہے. محبت کی نمازوں میں امامت ایک کو سونپو, اسے تکنے اسے تکنے سے نیت ٹوٹ جاتی ہے, اسے تکنے اسے تکنے سے نیت ٹوٹ جاتی ہے. اور کدی باہر کھلو کے زید نہیں سیا کیڑی چیز دکان دے وچ. بولیے نا سبحان اللہ. میں یقیناً آپ سے خیرات لینا چاہتا ہوں سبحان اللہ کی, تو ایک مرتبہ گونج پڑ جائے محبت سے فرما دیجیے ہاتھوں کو لہراتے ہوئے سبحان اللہ, کہ کدی باہر کھلو کے زید بن سیا کیڑی چیز دکان دے وچ, ہوندا دو گز کفن دا کپڑا اے پر ہوندا سارا تھان دے وچ, توحید نماز تے ہر کلمہ صدا دے رہا ہوں شیر علی کو کہ وہ آئیں ہدیہ عنایت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. نعرہ بلند کیجیے, نعرہ حیدری ہو زور دے کر
ਜਗਤਾਂ ਢੇਰ ਸੋਹਣੇ ਤੂੰ ਸਾਰੇ ਸੋਹਣੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰ ਲੈ ਬਾਬਾ ਤੂੰ ਸਾਰੇ ਸੋਹਣੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰ ਲੈ ਮਦੀਨੇ ਵਰਗੀਆਂ ਦਾ मोहब्बत से मुझे नियाज भाई ने कहा एक कलाम का अपनी हाजिरी में पेश करना चाहूंगा। उनका कहना मुझे हुक्म लगा खास में आपकी आला समातों की नजर की नजर और शायद आज से दो साल पहले मैंने ये कलाम हाजिरी में पेश किया था। काफिले की रवानगी मदीने है। फरमा दीजिए सुभान अल्लाह। जो सुनना चाहता है बोले सुभान अल्लाह। बड़ा खूबसूरत सुना है। जल्दी के साथ में पढ़ के अगले सना खान के हवाले माइक करूंगा कि काफिला मदीने पाक जा रहा है। काफिले में एक शख्स है अब्दुल रहमान जामी जिसे जामी के नाम से पुकारा जाता है। काफिला मदीने रवा दवा है। काफिला मदीने पाक की तरफ रवा दवा है। काफिले में एक शख्स है अब्दुल रहमान जामी जिसे जामी के नाम से पुकारा जाता था। अब पहली रात जब पड़ाव हुआ तो काफिले के सरदार को मेरे आका की ज़ियारत थी। मेरे आका पूछते हैं सरदार मदीने आ रहे हो? सरदार कहता है जी हुजूर मदीने आ रहे हैं। आप फरमाते हैं तुम्हारे काफिले में है अब्दुल रहमान जामी मदीने नहीं आएगा। वजह नहीं बताई बस मना कर दिया कि जामी मदीने नहीं आएगा। अब सुबह हुई जामी को तलाश किया गया। जामी ने हाथ बुलंद कहा जामी तू काफिले से बाहर हो जा तू मदीने नहीं जा सकता। वजह नहीं बताई। अब जामी तड़प रहा है जामी रो रहा है आंसू बहा रहा है। अब जब सुबह ठंडी हवा का झोंका गुजरा जामी अब उस हवा से कहता है ऐ हवा ठंडी हवा तू तो मदीने जा सकती है ना। जामी तो मदीने नहीं जा सकता। जाके पैगाम मेरे आका के कदमों में सुनाना कि नसीबा जानी बे सुबह हुई जामी को तलाश किया गया। खलूस अकीदत मोहब्बत मवद्दत के लिए जामी बकरियों के रेवड़ में रीगता हुआ मदीने जा रहा। जामी बकरियों के रेवड़ में रीगता हुआ अब जामी को काफिले से बाहर कर दिया। वाक्य बहुत लंबा है बस हस्ती से मना कर दिया कि जामी मदीने नहीं जा सकता। अब सरदार दार जब काफिले के साथ पहुंचा ना मदीने में जाली के पास खड़ा होकर कहता है हुजूर बताइए तो सही ना कि जामी को क्यों मदीने नहीं आने दिया। अब वजह सुनिए और तड़प जाइए। मेरे आका फरमाते हैं जामी जिस खलूस जिस मोहब्बत जिस मवद्दत जिस अकीदत से मदीने आ रहा था वो जो नाद लिख के मुझे सुनाने आ रहा था मोहब्बत का तकाजा ये था अगर वो मेरी दहलीज पर पहुंच जाता अगर वो मेरी चौखट पर पहुंच जाता वो जो नाद लिख के आ रहा था वो अगर सुना देता मोहब्बत का तकाजा ये था मुझ मोहब्बत को कपड़े अनवर से बाहर पकड़ कर चाबी को सीने से लगाना पड़ता कि मेरा इश्क भी रोमी वर्गा नहीं मेरी दार भी चाबी वर्गी नहीं मेरा रूप भी नहीं मेरा रंग भी नहीं मैनु यार बनाण दा ढंग भी नहीं। मैं कसम खुदा दी खांदा हां मेरे सरकार जियां कोई हो अल्लाह हू अकबर या रसूल अल्लाह हक चार यार जिंदाबाद की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं ये जहां चीज है क्या ओह कलम तेरे हैं फिर लोग भी तुझे दे दिया जाएगा कलम भी तुझे दे दी जाएगी जो लिखना चाहता है लिख फिर जो करना चाहता है कर। आइए अपने आवाज से सदा दे रहा हूं जनाब शेख अशरफ साहब को कि वाएं वाएं आका करीम के बारगाह के अंदर अकीदत के फूल निछावर करने की सादत या नबी गुलाम है
رسول کے غلام ہیں، بہت دین قبول ہے، زندگی رسول ہے۔ مجھے حکم ہوا ہے انصاری صاحب کے صاحبزادے کا کہ اعلیٰ حضرت احمد رضا خان بریلوی صاحب کے کلام کا، تو میں اس حکم کی تعمیل کرتے ہوئے آپ کے ذوق کے ذوق کی طرح اشعار کرنا چاہوں گا۔ سب اب آپ عقیدت کے ساتھ ان کو پاک کر نذرانہ پیش کریں۔ نعت پڑھتا ہے کوئی دل سے تو جبریل امین نعت پڑھتا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ واہ کیا
کہ میں تو مالک نعرہ مصطفیٰ
Subhanallah. Tu
पूजा मन पूजा। अब अभी वकार वकार निहायत मजीद बरकत अता फरमाए, का हौसला इनी बुलंद रखे और इनकी उम्र दराज फरमाए। तमाम अहबाब बराए मदीना आप थोड़ा थोड़ा सा करीब हो जाएंगे तो बड़ी मेहरबानी होगी। बाद में आने वाले साथियों को मुश्किल हो रही है, मुझे पानी आने महफिल का हुक्म हुआ है, तो आप थोड़ा करीब आ जाएंगे। मकसद आपको हर किस तकलीफ देना नहीं है, बस चंद कदम ये जो दाई जाने और बाई जाने जगह पड़ी है ये काफी सारी जगह है, आप थोड़ा करीब आ जाएंगे तो माशाल्लाह नेकी भी मिलेगी और दुआ है से दो कदम आगे आए रब ताला बेशुमार कदम उसे आकर करीम की बारगाह के अंदर बढ़ा दे। मोहब्बत से फरमा दीजिए सुभान अल्लाह। चंद अशआर अकीदत के और बच्चे ने खूबसूरत वाकया ज़हन नशीन कराया है। जब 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 अबू जहल के हाथ में कंद करते तवज्जो है तो फरमाइए ना सुभान अल्लाह के शजर सब हर्फ ज़म होते हैं, शजर सब हर्फ ज़म होते हैं, गुंचे बोल उठते हैं, नबी का जिक्र कीजिए तो शगूफे बोल उठते हैं। और जब अबू जहल कहकर बंद करके लाया मुट्ठी मेरे आका के पास और कहने लगा मोहम्मद बताओ मेरी मुट्ठी में क्या है, नबी मान लूंगा। मेरे आका ने बताया अबू जहल मैं बताऊं तेरी मुट्ठी में क्या है, या ये मुट्ठी में बंद बंद संगरेजे बताएं कि हम कौन हैं। तब संगरेजों ने कलमा पढ़ा, पत्थरों ने कलमा पढ़ा कि शजर सब हर्फ ज़म होते हैं, गुंचे बोल उठते हैं, नबी का जिक्र कीजिए तो शगूफे बोल उठते हैं, और नबी आवाज देते हैं, मुर्दे बोल उठते हैं, नबी के इश्क में यारो खामोशी गैर मुमकिन है, जुबानें चुप ही रह जाएं तो चेहरे बोल उठते हैं। आई अपने आवाज से सदा दे रहा हूँ मैं आप शेख सादिक की बारगाह के अंदर अकीदत के फूल बिछावर करने की सआदत हासिल करें। درود پاک پڑھو پاک کے بارے میں بتانے والے ہیں اسلام اسلام جاگے مل کے آکے سلام بولے Ah, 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 ah.
پیشے آ گئے۔ حضور قیامت کی رات ہے، قیامت کے چند اشعار سماعت فرمائیے۔ پیشے آ گئے، آ گئے، آ گئے، آ گئے، پیشے آ گئے۔ اب مل کے پڑھیے، پیشے آ گئے، پیشے آ گئے، آ گئے، آ گئے، آ گئے، پیشے آ گئے۔ بہاراں آ گیا، پیشے آ گئے، بہاراں آ گیا، تے عاشقاں نے منائے نے جشن۔ پیشے آ گئے، آ گئے، پیشے آ گئے، رب نے بھی جشن منائے، جھنڈے کعبے تے لائے۔ یہ جو حضور کی محفل ہے، یہ آپ کو میں نہیں سجاتے، یہ خود خدا نے، خدا نے خود عرشوں پہ سجایا۔ کیسے سجایا؟ شیر سلمان فرمائیے، ہاں سبحان اللہ، ایویں نہیں تھر گیا تو سبحان اللہ۔ جبریل چولا چولا دے ماری ساتیاں جاوے، سونے نو گودی چ لے کے او لوری سناوے۔ کیڑی لوری؟ اللہ بے بلا
जो मुसीबत में हो आके पता लेते हैं, जो मुसीबत में हो आके पता लेते हैं, डगमगा जाते हैं उनको भी उठा लेते हैं। जो मुसीबत में हो आके पता लेते हैं, डगमगा जाते हैं उनको भी उठा लेते हैं। देखते कब है गुनाहों को मेरे पाक नबे, हर गुनाहगार को सीने से लगा लेते हैं। देखते कब हैं गुनाहों को मेरे पाक नबी, हर गुनाहगार को सीने से लगा लेते हैं। और जो जो अली वाला बैठे, जब मुसीबत जब मुसाफत नजर आती है कठिन राहों की, जब मुसाफत नजर आती है कठिन राहों की, इसमें है दर से मैं आगाज किया करता हूँ। जब मुसाफत नजर आती है कठिन राहों की, इसमें है दर से मैं आगाज किया करता हूँ। फासले जैसे हो कट जाते हैं चंद लम्हों में, फिर मैं चलता नहीं परवाज किया करता हूँ। लोला कमाल ही कशब दुजा बे जमाल, हसना जमी ओ खिसाल ही मुकद्दर वाला, बोले सल्लो अलैहि व आलिही। महफिल में नहीं बैठे उन्हां दी आमद में नहीं बैठे, अच्छा क्या कि सुभान अल्लाह। महबूब खुदा काया है ए आम न तोरे आंगन में, ए आम न तोरे आंगन में, जिस चांद का चांद चांद का चांद बे आशिक है, वो चांद है तोरे दामन में। महबूब खुदा काया है ए आम न तोरे आंगन में, साजन में कोई नक्स नहीं इस साजन में, जिस चांद का चांद बे आशिक है, वो चांद है तोरे दामन में। और आखिरी मिसरा, सच बात सुनो तुम्हें हाकिम है के, जहाँ से जान है आलम के,
خلاف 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 حیدر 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 سیدی مرشدی سیدی مرشدی غلام ہے غلام ہے غلام یہ رسول میں جہون عشق مصطفیٰ پیرے طریقت رہبر شریعت صاحبزادہ والا شان پیر مادود الحسن شاہ گیلانی صاحب آپ گیلانی منزل تشریف لائے مدرسۂ اولیاء دامت برکاتہم القدسیہ دامت برکاتہم العالیہ تمام میاں باپ اپنی جگہ پر تشریف رکھیے بڑی مہربانی سیدی مرشدی غلام ہے غلام ہے غلام یہ رسول میں جہو نائش کے مصطفیٰ سرکار کی آمد انٹھار کی آمد سوہنے کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد نعرہ تکبیر یا رسول اللہ اکشاریا یا علی نعرہ خلافت نعرہ حیدری جشن عید میلاد النبی جشن عید میلاد النبی بات سنو تم حاکم ہے کہ یہ حال جان ہے عالم کے سچ بات سنو تم حاکم ہے کہ یہ حال جان ہے عالم کے سے فرما دیجئے سبحان اللہ پیر طریقت رہبر شریعت قبلہ حضور پیر مادود الحسن شاہ گیلانی صاحب دامت برکاتہ القدسیہ دامت برکاتہ العالیہ منزل اولیاء گیلانی منزل شاہ العزت ان کے صدقے ہماری سب کی جھولیاں مرادوں سے بھر دے محبت سے نعرہ بلند کیجئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری کہ زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے صدیق چشتی صاحب رضی اللہ عنہ عرض کرنے کی سعادت حاصل کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وَسَلَّمَ عَلَيْكَ يَا
حبیب اللہ کی رحمت دا مہینہ اے رحمت دا مہینہ اے سبحان اللہ حسین دنانا اے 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 نبیاں دا سردار حسین دا نانا اے نبیاں دا سردار حسین دا نانا اے دکھیاں دا غمخار حسین دا نانا اے حسین دا نانا اے حسین دا نانا اے حسین دا نانا اے منگتے سہی خیرات حسین دا صدقہ تو نسلاں دے داتار حسین دا نانا اے نسلاں دے داتار حسین دا نانا اے دکھیاں دا غمخار حسین دا نانا اے وار دیا سرکار تو جگ حسنین اکبر وار دیا سرکار تو جگ حسنین
ਜਸ ਨੈਣ ਕਬੈ ਵਾਰਦਿਆਂ ਸਰਕਾਰ ਤੂੰ ਜਗ ਹਸ ਨੈਣ ਕਬੈ ਵਾਰਦਿਆਂ ਸਰਕਾਰ ਤੂੰ ਜਗ ਹਸ ਨੈਣ ਕਬੈ ਇੱਕੋ ਤੇ ਮਨ ਥਾਰ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਨਾ ਲਾਏ اور یقیناً مرشد والا جو بیٹھا ہے وہ عقیدت کے ساتھ محبت کے ساتھ نعرے کا جواب دے گا نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت نعرے خلافت نعرے حیدری خوبصورت آواز کے مالک کے بانی کی تعریف کے محتاج نہیں ہیں فخر لیا جناب شیخ نظامی صاحب آقا کریم کی بارگاہ کے اندر عقیدت کے پھول نچھاور کرنے کی سعادت حاصل کریں گے محبت سے نعرے کی گونج بڑھ جائے سرکار کی آمد سرکار کی آمد سر پہ تاج لگ جائے گا سینہ روشن ہو جائے گا باقی سب ہاتھ لہراتے ہوئے سرکار کی آمد منٹھار کی آمد سوہڑے کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد کے راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں دیوانے محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں